जंगल के पंछियों गौर से सुनो। जंगल में गेम शो होने जा रहा है। जीतने वाले पंछी को गौरी मैडम की तरफ से एक अदद फ्रिज इनाम में दी जाएगी। मैडम जी, मैंने जंगल में ऐलान कर दिया है, सारे पंछी आने ही वाले होंगे बस। ठीक है, मैं तुम्हें गेम समझा देती हूँ। गेम तुम ही जीतना ताकि कोई पंछी फ्रिज ना ले जाए। ठीक है कालू, अब टीवी और फ्रिज घर से बाहर निकालो ताकि ग्राउंड में मुकाबला सजा सको। उधर राना चिड़िया ऐलान सुनते ही मीठू तोता के घर की तरफ चल पड़ती है। मीठू भाई, जंगल में गेम शो हो रहा है, जीतने वाले पंछी को फ्रिज इनाम में दी जाएगी। राना, फ्रिज की जगह अगर एसी होता तो मजा आ जाता। मीठू भाई, अगर घर में फ्रिज ना हो तो फ्रिज की ही ज़रूरत होती है। आपके घर में तो फ्रिज है, लेकिन मुझे बड़ी मुश्किल है। बच्चों का दूध फ्रिज में रखना होता है, दूध बाहर रखती हूँ तो ख़राब हो जाता है। ठीक है, फिर तुम जाओ, फिर मैं नहीं जा सकता, मुझे तो एसी की ज़रूरत है। मीठू भाई, आप भी चलो, फ्रिज बेचकर एसी ले लेना। यूँ दोनों गौरी कवि के घर पहुँच जाते हैं। गौरी कवि कालू कव्वे को गेम की सारे नियम समझा रही थी और उसको बता रही थी कि गेम कैसे जीतोगे। गौरी बहन, मुकाबला कहाँ होगा और इनाम की फ्रिज भी दिखा दें, बाद में मुकरना जाना। कालू जी, जाओ अंदर से फ्रिज लेकर आओ। और तुम मोटी चूच वाले तोते, तेरे घर में तो फ्रिज है, फिर भी मुकाबले के लिए आ गया। हाँ गौरी, मैंने सोचा किस्मत आजमा कर देखता हूँ, और वैसे भी तुम जैसे कव्वे तो हमेशा छीनते ही हैं। मैंने देखो ये देते हुए कैसे लगते हैं। अरे कालू, लगता है तेरे कानों में मैल बहुत ज्यादा है, जल्दी से जा और टीवी और फ्रिज अंदर से लेके आ। कालू कव्वा फ्रिज और टीवी लेने अंदर चला जाता है। मैं तुम दोनों को गेम के नियम समझा देती हूँ। गेम खेलने के लिए हर गेम के वक्त आपको 10 रुपए का टोकन लेना होगा और 2 तस्वीरों में फर्क तलाश करना होगा। इतनी देर में कालू कौवा फ्रिज और टीवी बाहर लेकर आ जाता है। बोर्ड पर तुम तीनों के नाम और तस्वीरें भी लगा दी है। गेम शुरू करते हैं। मोटी चूंच वाले तोते, बता इन 2 माल्टों की टोकरी में क्या फर्क है? तेरे पास 10 सेकंड है। मुझे तो साफ दिखाई नहीं दे रहा। एक तो ये स्क्रीन भी काली है। मुझे नहीं पता चल रहा है। ऐसे ही बताना होगा, जल्दी बता वरना तेरा टाइम खत्म हो जाएगा। चल, तेरा टाइम खत्म हो गया। ये देख, यहाँ एक माल्टा ज्यादा है। मोटी चूंच वाले, तेरी तो आंखें भी ज्यादा है। अब तुझे 1 नंबर भी नहीं मिलेगा, 0 मिलेगा, 0। अब कालू कव्वे, आओ, आपकी बारी है। इन दोनों गाड़ियों में क्या फर्क है? जल्दी से बना, तेरा भी टाइम शुरू हो गया। कालू कव्वे को गौरी ने सब पहले बताया हुआ था, वो जल्दी से बता देता है। ये गाड़ी की बत्तियां, एक की ब्लू और एक की येलो है मैडम जी। कालू कव्वे को 10 नंबर मिल जाते हैं। अब रह गई थी रानो चिड़िया। अब रानो चिड़िया की बारी है। और छोटी चिड़िया, अब तुम बताओ, इस घोंसले में जो अंडे पड़े हैं इनमें क्या फर्क है? गौरी रानो से मुश्किल सवाल पूछती है और रानो बेचारी को सफेद सफेद अंडों में फर्क का पता ही नहीं चलता। यूं 10 सेकंड गुजर रहे थे। अरे रानो चिड़िया, तुझे तो फ्रिज की बहुत जरूरत थी, लेकिन तू नहीं बता सकी। अब क्या कर सकते हैं? ये देख, यहाँ पे ये अंडा उल्टा पड़ा है और ये अंडा सीधा पड़ा है। अब रानो चिड़िया, तुझे भी अंडा मिलेगा, 0, यानी कि 0 मिलेगा। कालू कव्वे के पास 10 नंबर हैं और मिठू तोता के पास भी अंडा और तेरे पास भी अंडा। चल मिठू, आ इधर। अब बता, इन 2 प्लेटों में क्या फर्क है? मीठू तोता गौर से देखने लग जाता है और उसे फर्क नहीं मिल रहा था। देख गौरी बहन, तुम मुझसे मुश्किल सवाल पूछती है, कोई आसान सवाल पूछ। मुझे तो ये सब कुछ एक जैसा लग रहा है। अब मेरा टाइम भी गुजर रहा है। हाँ मीठू, जल्दी से बता, तेरा टाइम गुजर रहा है, जल्दी बता जल्दी। जो मीठू तोता नहीं बता सकता
اور گوری کبھی اسے بتاتی ہے، یہ دیکھ اندھے طوطے، تیری تو آنکھیں بھی اتنی بڑی بڑی ہیں، یہ دیکھ اس بوٹی کو اور اس بوٹی کو دیکھ، یہ دونوں بوٹیوں میں بہت فرق ہے، ایک بوٹی تو ایسے بڑی ہے اور دوسری تھوڑی ٹیڑھی ہے اور بڑی بھی ہے۔ چل میٹھو طوطے، تیرے تو پھر انڈا مل گیا، اب سردیوں میں انڈے ابال ابال کے کھانا۔ اس طرح میٹھو طوطا کو ملتے ہیں دونوں گیمز میں 0-0 نمبر۔ اب باری تھی کالو کبے کی۔ کالو کوا آگے آ جاتا ہے، ہاں کالو اب بتا، ان دو آئس کریم میں کیا فرق ہے؟ کالو کوا سوچتا ہے، کالو کبے کو گوری کبھی نے سب بتایا ہوا تھا، لیکن وہ بھلک کر اسے سمجھ نہیں آتی کہ کیا کروں۔ فرق صاف دکھائی دے رہا تھا، لیکن کالو کوے کو پھر بھی پتا نہیں چلتا۔ 10 سیکنڈ گزرنے والے تھے۔ کالو جلدی بتا، تو اندھا ہو گیا ہے۔ میڈم مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ ارے کالو، میں نے تو تجھے بتایا بھی تھا، لیکن تجھے پھر کیوں نہیں سمجھ آ رہا؟ ارے ارے گوری بہن کیا بتا رہی ہو اسے؟ دیکھو دیکھو میں دیکھ رہا ہوں۔ ارے موٹی چونچ والے طوطے، میں نے کچھ نہیں بتایا، میں اسے بتا رہی ہوں کہ ٹائم گزر رہا ہے۔ لو میڈم، ٹائم تو گزر گیا۔ اب کالو کوا کے پاس بھی ٹائم گزر چکا تھا۔ کالو کوا کے پاس بھی 10 نمبر تھے اور چڑیا اور طوطا ان کے پاس 0-0 نمبر تھے۔ یوں باری آتی ہے دوبارہ رانو چڑیا کی۔ رانو چڑیا سے پھر گوری کبھی مشکل سوال پوچھتی ہے، ہاں رانو اب بتا، یہ جو بینگن پڑے ہیں ان میں کوئی فرق ڈھونڈ کے دکھا، تیرا ٹائم شروع ہوتا ہے۔ رانو چڑیا بہت کوشش کرتی ہے، لیکن اسے فرق نظر نہیں آ رہا تھا۔ آخرکار رانو چڑیا فرق ڈھونڈ ہی لیتی ہے۔ یہ دیکھو گوری بہن، یہاں پہ بینگن سفید ہے اور یہاں پہ تھوڑا سبز سبز ہے۔ یوں رانو چڑیا اور کالو کوا کے نمبر سیم تھے۔ اس طرح اب فیصلہ کرنا تھا کہ کس کو ملے گی فریج، کیونکہ کالو کوا کے پاس بھی اتنے ہی نمبر تھے اور رانو چڑیا کے پاس بھی اتنے ہی نمبر۔ اب باری تھی دوبارہ سے کالو کوے کی۔ گوری کبھی کالو کوے سے پوچھتی ہے تو کالو کوا نہیں بتا سکتا۔ اب یہ کھیل دو پنچھیوں کے درمیان ہو رہا تھا، کیونکہ میٹھو طوطا تو دونوں میں آؤٹ ہو چکا تھا۔ اب جب رانو چڑیا سے باری پوچھی جاتی ہے تو رانو چڑیا فوراً بتا دیتی ہے کہ اس تصویر میں کیا فرق ہے، جو فریج رانو چڑیا کو مل جاتی ہے۔ رانو چڑیا فریج لے کر اپنے گھر کی طرف خوشی خوشی چل پڑتی ہے اور پیچھے گوری کبھی کالو کوے سے لڑائی شروع کر دیتی ہے۔ ارے کالو ہٹ حرام، تجھے تو میں نے ساری تصویریں دکھائی تھی پہلے، اور میں نے تجھے بتایا بھی تھا کہ فرق یہاں پہ ہے، لیکن تجھے پھر بھی نظر نہیں آیا۔ گوری میڈم کیا کروں، میں نے تو بہت کوشش کی، لیکن مجھے فرق دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ شاید میں بوڑھا ہو گیا ہوں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا تھا، میں یاد بھول گیا تھا۔ ارے کالو اب میں تجھے کیا کہوں، تو تو ایک نالائق کوا ہے، اب دفع ہو جا یہاں سے۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ جو دوسروں کے ساتھ دھوکا کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ اصل میں خود ہی دھوکا کھا جاتا ہے۔ اب گوری کبھی کو ہی دیکھ لے، 10 روپے کے بدلے میں اسے ایک فریج دینا پڑ گئے۔ اسی تو یہ تھا کہ فریج بھی میرے پاس رہے گی اور پیسے بھی، لیکن دھوکا دینے والا انسان کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ ایسی ویڈیوز اور چاہتے ہیں گیمز والی تو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔